अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंफ्यूज्ड है और हुकूमत मजबूर है, इसीलिए दोनों बातचीत के लिए आगे बढ़ते हैं और फिर रुक जाते हैं। आज वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि हम बात करना चाहते हैं, मगर बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ट्वीट से लगता है कि वो तहरीरी मुतालबात नहीं देंगे। बानी पीटीआई ने एक दिन पहले जो है वो जो गुफ्तगू फरमाई है या उनके ट्विटर से जो ट्वीट किया गया है, उससे लगता तो ये है कि मुश्किल ही है कि वो कोई शायद वो लिख के जो है वो नहीं देंगे। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहन अलीमा खान ने कल दावा किया कि अलीमीन गंडापुर बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बनी गाला में हाउस अरेस्ट होने की ऑफर लेकर आए थे, जबकि शेर अफजल मरवत ने इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ऐसी ऑफर होने का दावा किया था। बनी गाला का मेरे ख्याल में ऑफर आया, वो कह रहे थे अलीमीन गंडापुर शायद लेकर आए थे और उन्होंने कहा अली भाई किस चीज़ के लिए जाना है बनी गाला हाउस अरेस्ट। कहा गया कि बनी गाला में हाउस अरेस्ट की भी ऑप्शन है। ये पेशकश हुई थी। अच्छा, किसकी तरफ से? हुकूमत की तरफ से? और खान साहब ने खुद एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हुई थी। अच्छा, मोहसिन नकवी साहब जो हैं ऑन रिकॉर्ड ये कह चुके हैं। जबकि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने हाउस अरेस्ट की ऐसी किसी भी ऑफर की तरदीद कर दी है। अलीमा बीबी ने यहाँ बाहर टॉक करते हुए कहा कि गंडापुर की तरफ से ये पैगाम लेके वो आए थे कि उनको बनी गाला जो है वो हाउस अरेस्ट किया जाए खान साहब को। हुकूमती नुमाइंदों ने या किसी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या मोहसिन नकवी साहब की तरफ से किसी की तरफ से हमें कभी भी नहीं कहा गया था कि रिहाई करेंगे। इस मौके तक तो हम पहुँचे ही नहीं थे। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो है वो कतई तौर पे कतन इस किस्म की कोई ऑफर ना गवर्नमेंट की तरफ से हुई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंफ्यूज है, आपसी इख्तलाफात हैं या फिर कोई मुज़ाकरात को नाकाम करना चाहता है, इस पर कुछ वाज़े नहीं, मगर ये तासुर ज़रूर मिल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत एक पेज पर नहीं है। यूँ पीटीआई में इख्तलाफात का फ़ायदा हुकूमत उठा रही है कि वो बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक के बाद एक केस में फंसा रही है और सज़ा भी मिल रही है। ना सिर्फ फौजदारी मुकदमात में पीटीआई क़यादत फंसी है, बल्कि 9 मई वाक़े में मुलव्वस अफराद के ख़िलाफ़ मिलिट्री कोर्ट्स में भी केसेस चल रहे हैं, जहां मुतादिद अफराद को सज़ा भी हो चुकी है और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी सज़ा मिलने के दावे हुकूमती हलकों की जानिब से किए जा रहे हैं। मगर मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल हो सकता है या फिर नहीं, इस पर सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आइनी बेंच समाअत कर रहा है। आज समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि सवाल ये है कि सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल किस हद तक हो सकता है, और जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल एपीएस जैसे मुजरिमान के खिलाफ ट्रायल के खिलाफ था। क्या तमाम सिविलियन के साथ वही बर्ताव किया जा सकता है? जबकि जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि 5 रुकनी बेंच की कलअदम की गई दफात के तहत सिविलियन का खुसूसी अदालतों में ट्रायल हो ही नहीं सकता। अब मिलिट्री कोर्ट की कार्रवाई और सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट्स के दायरा इख्तियार मुतय्यन होने की कार्रवाई साथ साथ चल रही हैं। तो सवाल ये है कि सियासी कैदियों की किस्मत का फैसला कैसे होगा, और सबसे बढ़कर ये कि बानी तहरीक इंसाफ की मिलिट्री कोर्ट में समाअत में ताख़ीर की वजह क्या हो सकती है। हमने दावत दी है प्रोग्राम में सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब को। एतजाज़ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। आप भी ज़ाहिर है कि जो आइनी बेंच समाअत कर रहा है इसे बड़े करीब से देख रहे हैं। आज भी बहुत सारे क्वेश्चंस रेज हुए ड्यूरिंग डिस्कशन। मुझे ये बताइएगा कि आपको लगता है कि ये आइनी बेंच जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस की सज़ा के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला दे सकता है, रोक सकता है, या फिर उनके हक़ में फ़ैसला आ सकता है? डिटेल्ड में तवक्को तो इतनी नहीं की जा रही कि ये आइनी बेंच उन मुफादात के ख़िलाफ़ वोट देगा। अच्छा। जिनके ज़रिए वो ख़ुद मारज़ वजूद में आया है ये बेंच, लेकिन इस पे जो ऑब्ज़र्वेशंस आ रही हैं वो बड़ी हौसला अफजा हैं, क्योंकि मैं तो खुल के वाज़े तौर पे अपने तई भी एक वकील के तौर पे, एक पाकिस्तानी के तौर पे और एक कानूनदान के तौर पे, कानून के तालिब इल्म के तौर पे, इस बारे में मुझे तो कोई शक है ही नहीं मेरे ज़हन में कि सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता फ़ौजी अदालत में। और यही अभी तक जो कानून अभी तक जो लॉ डिक्लेयर्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट है वो उस 5 मेंबर बेंच का है जिससे अपील ये आई है। उस बेंच के जो
نتائج تھے، جو نتائج نکلنے تھے اس بینچ کے اس ورڈکٹ سے، اس فیصلے سے، ان کو فار دی ٹائم بینگ فی الوقت سپریم کورٹ کے لارجر بینچ جو یہ کانسٹیٹیوشن بینچ ہے 7 ممبرز کا، انہوں نے اس کو معطل تو کر دیا ہے کہ اس کے نتائج جو نیچرلی نکلنے چاہیے، فطرتاً نکلنے چاہیے، ان کنکلوژن کے ان جو آپ کہیے ان فیصلوں کے کہ یہ انہوں نے کنکلوڈ کر لیا ہے، یہ اس رائے پہ ہیں وہ 5 ممبر بینچ، اکثریتی رائے یہ تھی کہ یہ سویلین ٹرائی نہیں ہو سکتے۔ اب یہ جو نتیجہ نکلا ہے اس پہلے 5 ممبر بینچ کے فیصلے سے وہ برقرار ہے، وہ اس کو ختم نہیں کیا گیا۔ اس نتیجے پر جو عمل درآمد ہونا تھا وہ معطل کیا گیا ہے، روکا گیا ہے کہ ان کی سزاؤں پہ وہ نہیں ہو سکتا، عمل درآمد نہیں ہوگا۔ لیکن یہ نتیجہ جو ہے، یہ جو فیصلہ ہے، جن معاملات پر مبنی اور اصولوں پر مبنی اور جن تشریحات پر مبنی یہ وہ فیصلہ دیا گیا ہے، وہ تشریحات بھی وہی ہیں، وہاں فیصلہ اور کنکلوژن بھی وہی ہے کہ لاء میں ابھی تک سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ 5 ممبر بینچ کا فیصلہ وہی برقرار ہے in respect of the conclusions that it draws، اور وہ کنکلوژن یہی ڈرا ہوتی ہے کہ وہ سپریم کورٹ کی کہ ایسا ہرگز نہیں ٹرائل ہو سکتا سویلین کا اس ملٹری کورٹ میں۔ اب اس پہ جو آج کی آبزرویشن تھی جج صاحبان کی، خاص کر مسرت حلالی صاحبہ کی اور مندوخیل صاحب کی اور افغان صاحب کی، وہ بڑی ہی پازیٹیو تھی ہمارے لیے۔ میں نے کہا میں یہ دل سے اور ضمیر سے اور ہر لحاظ سے اپنی عقل سے تشریح کرنے کی جو طالب قانون کو عادت ہوتی ہے اور جو ان کے ذہن میں روایت بنی ہوتی ہے، ان کے حوالے سے میں اس بات پہ بالکل مطمئن اور کنونسڈ ہوں کہ سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا بائی اے ملٹری کورٹ۔ اور اس پہ یا وہ جو سابق ہمارے چیف جسٹس تھے قاضی صاحب، ان کا فیصلہ تو یہاں تک ہے راولپنڈی ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کیس میں 2015 کا، کہ اگر آئین میں ترمیم بھی کریں تب بھی نہیں اس کی گنجائش آپ کر سکتے۔ لیکن ہم نے دیکھا تھا اس سے پہلے صاحب انہوں نے مشروط کیا تھا کہ اگر ایسی کوئی چیزیں کی گئی ہیں کسی سویلین کے طرف سے جو کہ ظاہرہ کی آرمی ایکٹ کی انڈر آتی ہیں، تو پھر ان کا ٹرائل ہونا چاہیے۔ پھر ہوا بھی، سزائیں ایسے لگ رہا تھا کہ تیار ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر جن کی معاف ہونی تھی ان کی معاف بھی ہوئی۔ آپ کو یاد ہوگا DGISPR نے پریس کانفرنس کر کے پریسر دے کر یہ بتایا تھا کہ ہم نے تمام لوگوں کو حق بھی دیا ہوا ہے، وہ کراس چیک بھی کر سکتے ہیں، وکلا بھی ہائر کر سکتے ہیں، کیس بھی لڑ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد کچھ لوگ جو ہیں جن کی سزائیں بہت کم عرصے کے لیے ہوئی تھی ان کو رہائی بھی ملی ہے۔ ایک اور پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے اعتزاز صاحب، اپارٹ فرام دس آپ کو یاد ہوگا وہ آج بھی بلکہ ڈسکشن میں آیا ہے یہ FB علی والا کیس کہ جنہوں نے کوپ کرنے کی کوشش کی تھی اور وہ پھر بعد میں ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد، استعفیٰ لینے کے بعد، ریٹائر ہونے کے بعد ان کا ٹرائل بھی ہوا تھا۔ اب یہ ایک طرف تو یہ کہا گیا ہے کورٹ میں اور یہ ہماری عقل بھی کہتی ہے، آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے سرو کیا تھا تو ان کی سزا بنتی تھی، جسٹ لائک فیض حمید کا ٹرائل ہو رہا ہے یا ان پہ چارج شیٹ ہوا ہے۔ بٹ عمران خان کا جو کیس ہے دیٹ سپوز ٹو بی انڈر ATC، کیا کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے اس آئینی بینچ کی طرف سے کہ عمران خان صاحب کے کیس کا تعین بھی پھر جو بھی اس کا فیصلہ ہے وہ پھر ملٹری کورٹ میں چلا جائے ATC کے بجائے؟ نہیں، کوئی طریقہ، کوئی ذریعہ نہیں ہے آئین میں، تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اور جیسے میں نے کہا قاضی صاحب کا تو یہ ویو رہا ہے کہ آئین میں ترمیم کر کے بھی کوئی ذریعہ نہیں ہے، اور ایسی کوئی ترمیم ہوئی نہیں جس سے سویلینز کو ماتحت کر دیا جائے فوری طور پہ فوجی عدالتوں کے۔ سویلین مستثنیٰ ہے فوجی عدالتوں کے ٹرائل سے، اس کا اینٹی ٹیررزم کے ایکٹ کے تحت ہو سکتا ہے ٹرائل، لیکن اگر وہ بھی کیس بنتا ہو، کوئی جواز ہو، اب آپ اینٹی ٹیررزم لا رہے ہیں ایک ایسے معاملے میں جہاں
पुलिस आपकी खुद बीच में मुलवस लगती है, जहाँ वो लगता है कि वो एंट्रैपमेंट का केस है, वो किस तरह एंट्रैपमेंट का केस है कि मैं पूछता हूँ एक ही सवाल आईजी साहब से, एक ही सवाल कि आपके कितने थानों में ये पंजाब के आईजी कितने थानों में ये ऑफेंस हुआ, वो कहेंगे 12 थानों में से कोई थानेदार भाग के पहुंचा वहाँ कि यहाँ आग लग रही है, कोर कमांडर के हाउस पे आग लग रही है, कोई फायर ब्रिगेड पहुंचा, कोई फौजी लेकिन ऐसे दस्ता में अगर पहुंचा, फैज़ कुछ भी नहीं। हमीद साहब की तरफ से चीज़ें सामने आ जाती हैं, हम तो सिर्फ एक कयास कर रहे हैं ना, और अगर ये लिंक कर दिया जाता है इमरान खान के साथ, तो फिर भी आपको लगता है कि नहीं होगा ये? देखो, एक तरफ ठोस हकायक होंगे। ठोस हकायक क्या है कि सारे किसी भी पाकिस्तान में जहाँ भी आग लगी है, जहाँ भी हमला हुआ है, कोई पुलिस नहीं पहुँची, कोई पुलिस ने मज़ामत नहीं की, रास्ता दिया जहाँ पुलिस और फौज के बैरियर्स होते थे वहाँ कोई बैरियर नहीं था। फिर कोई ये जो आप देख लें कि कोर कमांडर का घर लाहौर, इसके जितने वीडियोस शाया किए दिए हैं गवर्नमेंट ने और गवर्नमेंट की कमेंट्री के साथ जो आए हैं, उनमें कोई ज़्यादा से ज़्यादा 30-40 लोग लगते हैं कोर कमांडर हाउस में। उनको एक यूनिट फौज का आराम से उठा के एक मेजर ही ले जाता सबको। तो ये क्यों नहीं है? इसमें बड़ी अभी डाउट्स हैं कि ये क्या एंट्रैपमेंट थी कि नहीं, कि क्या ये किस तरह ये किया तो गया है, आपका ज़ाहिर किसने तज्जिया मंसूबा है, लेकिन इस बनाया। पे अगर आप इंस्टीट्यूट से पूछे तो वो कहते हैं कि वी डिडंट वांट टू मेस इट अप। वो ज़ाहिर है कि फायर खुलते या कोई सख्त कार्रवाई होती तो फिर वो भी सारा मलबा फिर उन्हीं के ऊपर आता। एक और सवाल है जिस पे आपकी रहनुमाई ज़रूरी है, वो ये है कि एक तरफ एतज़ाज़ साहब मुज़ाकरात चल रहे हैं, आपकी नज़र से गुजरा होगा कि दोनों फ़रीक़ैन बैठ के, बल्कि तमाम फ़रीक़ैन इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज़ बैठ के डिस्कशन कर रही हैं, जिसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे डेडलॉक लगा हुआ है। दूसरी तरफ अलकादर ट्रस्ट की भी जो तारीख़ है वो आगे बढ़ गई है, फिर जो तोशा खाना 2 है वो वापस उसको ट्रायल में भेज दिया गया है। आपको लग रहा है कि ये दे जस्ट ट्राइंग टू बाय टाइम, और इसमें कोई वाकई कोई सब्सटेंस है? नहीं, बाय टाइम से मुराद क्या आपकी गवर्नमेंट बताए बाय टाइम कर रही है? एग्जैक्टली। गवर्नमेंट अगर अच्छा गवर्नमेंट भी बाय टाइम कर रही है। पहले तो इल्ज़ाम लग रहा था पीटीआई पे कि पीटीआई इज़ बाइंग टाइम, और उनको देखो जी इतनी तारीखें उन्होंने ले ली। ये तो सारा इल्ज़ाम पीटीआई पे लगता रहा है, अब गवर्नमेंट पे लग रहा है। गवर्नमेंट पे लग रहा है तो जाहिर है गवर्नमेंट नेगोशिएशंस चाह रही है। किस वजह से चाह रही है मैं क्या सी कर सकता हूँ? मैं समझता हूँ कि वो बेवजह लेकिन बड़े ख़ास औकात से वक्त से ये गवर्नमेंट घबराई है, और वो है जब से डोनाल्ड ट्रंप इलेक्ट हुआ है, इलेक्टेड प्रेसिडेंट हुआ है, प्रेसिडेंट इलेक्ट ऑफ द यूएस। अब ये शायद दोनों को ज़ोम है, एक को फ़िक्र है, गवर्नमेंट तो डरी हुई है, और गवर्नमेंट को ये फ़िक्र है कि ये कहीं कुछ वो कर ही ना दे, वो कोई बीच में मदाखलत ही ना करे, और मैं समझता हूँ उसको नहीं करनी चाहिए, ना वो कर सकेगा। लेकिन एक और चीज़ है, वो ये है कि एक तो मुझे ये बता दें क्विकली कि क्या आपको कोई ब्रेक थ्रू नज़र आ रहा है? ये जो टेबल टॉक चल रही है, अगर ये रिटर्न दे देते हैं और हुकूमत इस पे कोई पेशरफ्त कर सकती है कि नहीं कर सकती? दूसरा छोटा सवाल ये है कि इमरान खान साहब को हाउस अरेस्ट की ऑफ़र की तरदीद कर दी है बैरिस्टर गौहर ने, लेकिन उनकी अपनी बहन और शेर अफजल मरवत साहब इस बात की तस्दीक करते हैं, डिफरेंट सोर्सेज से कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने दी है, फिर अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि अली मीन गंडापुर साहब के थ्रू आई। आपको लगता है कि ये ऑफ़र दी गई होगी, या अगर दी जाती है या दी गई है तो इस पर कोई अमल दरामद हो सकता है? नहीं, अमल दरामद तो हो सकता है, क्योंकि ऐसी मिसालें पहले हैं जहाँ के हाउस अरेस्ट में कर दिया। ये तो उसकी जो है एग्जेक्टिव की बिल आखिर स्वाबदीद है, पर इससे शायद इमरान खान को नुकसान ज़्यादा हो बनिस्बत उसके फ़ायदे के। और ये नहीं मुझे मालूम, ये इनमें कन्फ्यूजन तो बहुत है, क्योंकि वो बंद है और उसको कोई एक बंदा मिलने जाता है, कभी 2 बंदे मिलने जाते हैं, वो पैगाम एक देता है, वो 2 बजे क्या, वो आपने सुना है ना कि एक कागज़ की पर्ची पे यूं सर्कल में बैठे हुए लोग
ایک کان میں کہتا ہے چائنیز وسپر کی بات کر رہے ہیں آج چائے پینی ہے، چائنیز وسپر کی، وہ ادھر سے بات ہم نے چائے پینی ہے تو ادھر سے واپس آتی ہے، یہاں تو وہ ہوتا ہے کہ وہ بالکل ہی الٹا کچھ اور، ہم نے ورزش کرنی ہے، وہ نکلا ہوتا ہے. تو وہ چائنیز وسپر ہوتے ہیں، یہ اڈیالہ میں وسپر میں ہی بات کرنے ہوتے ہوں گے تاکہ کوئی سنے نہ، سن تو یہ سب کچھ رہے ہوں گے، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ سنے نہ ہر بات، پر وہ چائنیز وسپر کی طرح باہر آتا ہے تو کوئی ایک کہہ رہا ہوتا ہے بات، کوئی دوسرا کہہ رہا ہوتا ہے، اس میں کنفیوژن تو پھیلتی ہے. بٹ مجھے جو آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اگر ایسی آفر تو لے لینی چاہیے؟ کون سی آفر؟ اگر ہاؤس اریسٹ کی آفر ہے خان صاحب کے پاس تو ان کو لے لینی چاہیے. خان صاحب کے اتنے اور قیدی ہیں ساتھ کہ ان کو شاید رد عمل ذرا ٹھیک سا نہ ملے. ان کو خان صاحب کی حالات جو ہیں وہ کتنے برے ہو سکتے ہیں، بہت برے کیے جب انہوں نے 5 دن بتی بند رکھی، یہ وہ کر بیٹھے ہیں وہ گورنمنٹ، اور انہوں نے دیکھے ہیں کہ وہ ٹوٹا نہیں. تو اب اس کو میرا تو خیال نہیں کہ اس کو یہ کچھ مانگنا چاہیے. آصف زرداری نے 9-10 سال گزارے، مانگا نہیں، وہ بھی ٹرانسفر ہوتے رہے ہسپتال میں، ہاؤس اریسٹ میں کبھی نہیں ہوئے. پر لیکن یہ میرا نہیں خیال اس کا کوئی فائدہ ہوگا عمران کو اس جگہ سے ادھر جانے کا. پریشر بہت پڑا ہوا ہے گورنمنٹ، اور یہی پرابلم ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک طرف مذاکرات بھی چل رہے ہیں، اب دیکھیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے، اور پھر یہ جو اگر آفر اگر تو آئی ہے تو پھر اس میں ظاہر ہے کہ خان صاحب کو آپ ٹھیک فرما رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑیں گی. پاپولیرٹی اس وقت تو عروج پر ہے، اس کے بعد کیا ہوتی ہے. عزیزہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے اپنی قیمتی رائے جو ہے وہ ہمارے ساتھ اور دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کی. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر اون عباس بپی صاحب. بپی صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. مذاکرات ہوئے ہیں، 2 سٹنگز بھی ہوئی ہیں آپ لوگوں کی، کیا یہ مذاکرات رک گئے ہیں، ڈیڈ لاک ہے یا پھر نہیں ہے؟ دیکھیں جی میڈم، ہم تو اپنی بات کر سکتے ہیں، آئی کین ناٹ اسپیک فار دیم. کم از کم ہماری طرف سے آپ کو کسی بھی طور کے اوپر کوئی ایسی کمی بیشی نظر نہیں آئی ہوگی جو مطلب نظر ہو کہ جی ہم شاید کسی طرف سے ڈریگ کر رہے ہیں کسی چیزوں کو. 2 نشستیں ہوئیں، اس میں ہم نے اپنی طرف کے جو ہمارے مین مذاکرات تھے، جو مین پوائنٹس ہیں وہ ہم نے پیش کیے. ان کو کہا، انہوں نے کہا جی آپ ریٹن میں دے دیں. آج خان صاحب نے اڈیالہ سے یہ پیغام بھی بھیج دیا کہ جی اگر وہ ریٹن میں مانگ رہے ہیں تو یہ جو انیشل جو پری کنڈیشنز ہیں یہ آپ بے شک ان کو لکھ کے بھی دے دیں. لیکن اگر یہ پری کنڈیشنز وہ نہیں مانگتے تو اس کا مطلب گورنمنٹ خود راضی نہیں. دوسرا مجھ سے کسی نے پوچھا کہ جی کیا مطلب آپ سمجھتے ہیں گورنمنٹ سیریس ہے؟ میں کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز تو گورنمنٹ نے دینے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان دنوں میں ملٹری ٹرائل کا فیصلہ کر کے ان لوگوں کو سزا دے کے اور کچھ میں کو سزا معاف کر کے سی بی ایمز آ رہے ہیں، I'm sure یہ کوئی سی بی ایمز نہیں ہے. ان دنوں میں القادر ٹرسٹ کا فیصلہ کرنا اور پھر اچانک اس کو پرولونگ کرنا، جی ہفتے بعد دے دیں گے. I mean by all means کسی طور پہ گورنمنٹ بھی مجھے کوئی طرح سی بی ایمز بڑھانے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہی. So you have to understand کہ ہم تو نہیں کچھ کر سکتے کہ اٹھ کے اپنی ٹیم کو کہیں جی آئے بیٹھ ان کے بات کر لیں. مجھے یہ بھی کلیئر کیجیے گا، ابھی آپ نے لفظ استعمال کیا کہ جو انیشیل آپ کے جو مطالبات ہیں، am I right، وہ یعنی کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ گفتگو کو آگے چلانے کے لیے وہ 2-3 مطالبات آپ نے رکھے ہیں. آپ کے اور بھی مزید مطالبات ہوں گے اس کے علاوہ؟ جب کبھی کوئی باتیں 2 فریق آپس میں بیٹھتے ہیں نا تو انیشلی پری سیٹ کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ جی یہ 2 چیزیں ہماری طرف سے ہیں. وہ پھر اپنی کوئی کنڈیشن بھی بتائیں گے، وہ ہمیں بھی کہیں گے بھئی آپ لوگ ٹھیک نہیں ہیں، آپ لوگ یہ بند کر دیں، آپ یہ پروٹیسٹ ختم کر دیں، آپ احتجاج ختم کر دیں، آپ اسمبلی میں آئیں، تقریریں بند کر دیں. ہو سکتا ہے کچھ بھی کہہ دیں. تو ایک پری سیٹ کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ جی آپ ہمارے یہاں سے انیشیٹ کرتے ہیں، ہم انہیں کہیں جی ہماری طرف سے یہ آگے. ونس دوز کنڈیشنز آر میٹ دین وی موو اہیڈ. پھر تو بہت ساری چیزیں جس پہ بات ہوگی، پھر تو 8 فروری پہ بھی بات ہوگی، پھر اس کے بعد 26 نومبر پہ بھی بات ہوگی، پھر 9 مئی پہ بھی بات ہوگی، اور بھی بہت ساری چیز ڈسکشن. اس ملک کے ایشوز تو بہت سارے ہیں. اگر ان 2 چیزوں میں کم از کم یہ ضرور ہو سکتا ہے ہم ایک دوسرے کو جج کر سکتے ہیں. وہ ہمیں جج کر لیں گے جی ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہم انہیں جج کر لیں گے کہ وہ سیریس ہیں کہ نہیں ہیں. لیکن مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب میں ان کی سٹیٹمنٹس دیکھتا ہوں کئی منسٹرز کی، ڈیفنس منسٹر صاحب کی ابھی ایک سٹیٹمنٹ میں نے آج صبح دیکھی تھی کہ یہ تو سیریس ہی نہیں ہے. بہت سارا ایک بہت بڑا گروپ ہے جو کہ اپوزٹ سائڈ کے اوپر ہے، جو کہ حکومتی سائڈ کے اوپر، جو
शायद सीरियस नहीं है। अच्छा। अभी तक तो हम ये भी श्योर नहीं है कि इन लोगों ने जो असल स्टेक होल्डर्स हैं उनसे इजाजत ली भी है कि ये अपने टाइम पे कर रहे हैं, बट दैट्स एंटायरली देयर बॉल गेम, वो इनका इशू है, हमारा इशू तो नहीं है। लेकिन इस पे रऊफ हसन साहब ने तो कहा हुआ है कि हम मुज़ाकरात इनसे नहीं कर रहे हैं, ये तो डमी है, हम तो बेसिकली एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात कर रहे हैं। इसका मतलब है कि यू गाइज वो वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट इट कि ये इजाज़त लेकर ही आए होंगे। सी ये अब बात तो मफरूजों पे, ऑब्वियसली कोई ना रिटर्न में हमारे भी अप्रूवल है, ना हमें कोई बताया गया कि ये एस्टैब्लिशमेंट से अप्रूवल से आए। ऑब्वियसली अगर इन्होंने कोई मूव की है तो कहीं ना कहीं से इजाजत नहीं, रिटर्न में तो सेनेटर साहब दी नहीं ना जाती, अब आपको एस्टैब्लिशमेंट अब रिटर्न में देगी जी साड़ी हाँ आएगी, इस तरह तो नहीं ना होता। बात तो मफरूज है ना, हम भी हे और से की बुनियाद पे बात कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इन्होंने उनसे पूछा जरूर होगा। अब इशू ये क्या अप्रूवल जो ली गई है वो इस हद तक है कि इनके साथ गुफ्त शनीद करनी है और सिर्फ सेटिंग्स करके उसको पोस्टपोन कर देना है। आई एम नॉट श्योर क्या ये अप्रूवल है कि चीजों को आगे लेके चलना है और जहां से कोई हल निकल सके, इसके बारे में अभी तक हमारी कोई प्रिजम्पशन मौजूद है कि शायद इस तरह के मामलात ना हो। सो अंटिल दे आर क्लियर, और ये पता चल जाएगा। आज इनका बहुत बड़ा मसला डिमांड ये थी ना कि आप रिटर्न भी नहीं दे रहे, तो अगली मुलाकात में हम रिटर्न में दे देंगे। ये जो दो हमारी प्री सेट कंडीशंस हैं, अगर उससे बात आगे चलती है तो फेयर एनफ, हमें पता चल जाएगा ये किस पानी में खड़े। बट अल्टीमेटली गवर्नमेंट को थोड़ा अपना मसल शो करना पड़ेगा। अगर वो हर मुलाकात में ऐं बाएं शाएं करते रहेंगे और चीजों को आगे लेके नहीं चलेंगे, तो ये जो हमारी परसेप्शन है अबाउट देम कि वो एक वीक विकेट पे आगे मुज़ाकरा कर रहे हैं, उनको शायद अप्रूवल है नहीं है, किस हद तक वो जा सकते हैं, ये तो एक जो परसेप्शन, एक नैरेटिव है। लेकिन आपने कहा कि पता नहीं है कि एस्टैब्लिशमेंट की रजामंदी से है कि नहीं। अगर एस्टैब्लिशमेंट की रजामंदी से ना होती तो फिर वो हाउस अरेस्ट वाली ऑफर जो है वो पर कैसे आ गई? अच्छा ये देखें, ये जो हाउस अरेस्ट वाली बात है, ऑब्वियसली ये कोई आज की बात नहीं, ये तो है थोड़ा सा पुरानी बात है। और जिन दिनों में हमारा धरना चल रहा था, जब ये 26 नवंबर 24 नवंबर के मामला थी, उन दिनों की बातें हैं। सो मैं उसको इससे नहीं जोड़ूंगा। उस वक्त तक कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे थे। मुज़ाकरात तो अल्टीमेटली आज से 15-20 दिन पहले स्टार्ट हुए। सो उससे इसको तो नहीं जोड़ा जा सकता। सो जिसने भी ऑफर किया वो एक अलग ऑफर की गई थी, इससे उससे कोई ताल्लुक नहीं। हैविंग सेड दैट, मैं बार वही कहूंगा लेकिन इस पे एक मिनट से रुकिएगा। आपने कहा कि किसने ऑफर किया है। मेरे प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत साहब मौजूद थे, उन्होंने कहा एस्टैब्लिशमेंट ने बराह रास्त ऑफर दी थी। अलीमा खान साहबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो मीडिया टॉक थी, उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर के थ्रू जो है ये ऑफर आई थी। और फिर बैरिस्टर गौहर साहब तो सिरे से दोनों की बात को नेगेट कर गए। वो कह रहे हैं ऐसी ऑफर आई नहीं थी। अब आप कह रहे हैं कि ये आई थी ऑफर, लेकिन ये धरने के दौरान आई थी, यानी वो 24 नवंबर से 26 नवंबर के बीच के टेन्योर था। मैं खास करूं, अगर जिसने भी हमारी पार्टी में से ये ऑफर खान साहब को पहुंचाई होगी, ऑब्वियसली हमसे वो शेयर नहीं की गई, बाकी पॉलिटिकल कमेटी से किसी को नहीं बताया गया। सो मैं मफरूजे की बुनियाद पे ना उसको वेरीफाई कर सकता हूं, ना उसको निगेट कर सकता हूं। मैंने सिर्फ ये कहा कि अगर ये दी गई है तो ये उस वक्त दी गई थी जब हमारा धरना या इस्लामाबाद के करीब हम पहुंच रहे थे। तो उसका इस मुज़ाकरात जो इस वक्त चल रहे हैं, इसके साथ उसका कोई अटैचमेंट नहीं, ये पुरानी बात हो चुकी है। आज जिस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, उस वक्त कोई हमारे साथ उनकी कोई डील की बात नहीं हो रही। पॉइंट सिर्फ दो हैं, और जो मैं पहले बता दी, ये जुडिशियल कमीशन फॉर 9th में एंड ऑफ कोर्स 26 नवंबर के वाले से, एंड जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं जो कि जिसमें खान साहब भी शामिल हैं, उन पे अगर पॉलिटिकल केसेस हैं तो आप खत्म करके उन असीरान को रिहा कर दें। दो बड़ी सिंपल से डिमांड्स हैं। इस पे अगर वो बात करते हैं तो अपनी कोई कंडीशंस वो अपनी भी बताएंगे। ये भी नहीं सकते कि सिर्फ हमारी कंडीशंस हैं, शायद गवर्नमेंट की तरफ से भी दो कंडीशंस आए। मैं तो इनफैक्ट ये समझता हूं कि जब गवर्नमेंट की तरफ से कोई कंडीशन आएगी तब उनकी सीरियसनेस का भी अंदाजा होगा। वो भी कोई शर्त रख सकते हैं कि जी ये हमें आपकी चीज पसंद नहीं, आप इसको रोक दें, या फलाना काम रोक दें, या आप रेमिटेंसेस के ऊपर जो खान साहब ने कॉल दी है आप इसको कॉल ऑफ करें, हम आगे चलते हैं। सो कहीं ना कहीं उनकी तरफ से डिमांड आएगी और फिर हम उसको मानेंगे, वो हमारी बात मानेंगे। अभी तक हमें गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई डिमांड खास नजर नहीं आ रही कि वो क्या चाहते हैं। अच्छा, कोई और रास्ता नजर आ रहा है? जैसे वो नदीम अफजल चंद साहब हैं, बड़े सीनियर सियासतदान हैं, उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इशारे मिल रहे हैं इत्तेहाद के। आप लोग कोई इशारे दे रहे हैं उनको, इत्तेहाद के, पीपल्स पार्टी को? नहीं, हमारी तरफ से कोई ऐसा इशारा नहीं है, लेकिन हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम हर किसी से बात कर सकते हैं। इश्यूज इस वक्त गवर्नमेंट के अपने अलायंस में है। शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक बहुत बड़ी रिफ्ट चल रही है इस वक्त। अगर आप दैट वुड बी अ गोल्डन चांस फॉर यू गाइस कि यू कैन हैव दैट अलायंस विद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंस्टेड ऑफ। आई नो, इसका ये मतलब नहीं है कि उनके इश्यूज चल रहे हैं उस दरमियान हम कूद पड़े जाए हमारे साथ बैठ के बात करें। तो हमारे साथ डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई भी पीपल्स पार्टी किसी भी लेवल चैनल पे हमारे से उनको कोई गुफ्तगू नहीं आई। कभी किसी फ्यूचर में अगर ऐसी बात होती है तो कंसिडर किया जाएगा, खान साहब उसको देखेंगे और मुनासिब समझेंगे तो गो एड दे देंगे, उसमें बात हो सकती है। हम किसी के खिलाफ नहीं है। हमारा अल्टीमेटली जो बहुत बड़ी रिजर्वेशन है वो सिस्टम में जो एक डिसीजन मेकर्स हैं
اور جس قسم کے ڈیسیجنز پاکستان میں پچھلے 1 سال میں کیے گئے، پاکستان میں ایک ایسی حکومت کو امپوز کرنے جو کہ خود شرمندہ ہے، جو کہ منسٹر خود شرمندہ ہے کہ کس قسم کا پرائم منسٹر پہ بٹھا دیا گیا ہے. ہمیں اعتراض اس ڈیسیجنز کے اوپر ہے، اس طریقے سے ایگزیکیوٹ کیا گیا پاکستان میں جمہوریت کے نام کے اوپر ایک بہت بڑا دھندا جو بنایا گیا، ہمیں اعتراض اس کے اوپر ہے. Lastly, I want to just interrupt you here, Senator صاحب, do you think کہ اسٹیبلشمنٹ اب آپ کو اسپیس دے رہی ہے یا وہ نرم گوشہ کہیں نہ کہیں ڈیولپ ہو گیا ہے؟ اچھا، میں اگر اس کو جج کرنے کے 2-3 طریقے ہو سکتے ہیں. کیا ملٹری کورٹس کے جو ڈیسیجن تھے وہ ہمارے حق میں آ رہے تھے، جو جن کو 85 لوگوں کو سزا ہوئی یا 67 بچ کے اور باقی 19 کو معافی ہو گئی. ایک گیج میٹر یہ کہ جی کیونکہ 19 کو معافی ہو گئی تو شاید سزا، لیکن پھر مجھے وہ 67 بھی نظر آتے ہیں جن کو 4 سے 10 سال کی سزا ہو گئی. اب ان کے ایویڈنسز کہاں ہیں، ان کے کس قسم کے ٹرائل ہوئے، کس نے سنا، کس کے وکیل تھے، اس کے اوپر بہت سے افس بٹس ہیں. تو یہاں پہ اگر میں دیکھوں تو شاید یہ سپیس نہیں ہے. 19 کی معافی تو ایک چھوٹا ایشو ہے، 67 کی سزا ایک بہت بڑا ایشو ہے. خان صاحب کے خلاف القادر ٹرسٹ کا فیصلہ سنا یا منڈے کو آنا تھا، منڈے نہیں آئے تو اگلے منڈے کو آ ہی جائے گا. اگر وہ فیصلہ آ جاتا ہے تو الٹیمیٹلی ہمیں پتا ہے فیصلہ کیا آنا ہے. تو وہاں بھی مجھے اور کوئی وہ خاص جو آپ سپیس کو نظر پتا نہیں ہے آتی. ون لائنر بتائیے گا کہ جو فیصلہ آپ کے خلاف آ جاتا ہے القادر ٹرسٹ والا، اس سے مذاکرات پہ تو کوئی فرق نہیں پڑے گا یا پڑے گا؟ اچھا دیکھیں، بات تو سی بی ایم کی ہے نا، پھر کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کی ہے. کیا گورنمنٹ کیا چاہتی ہے کہ اس طرح کے میسج دے کے کہ ایک آپ نے ملٹری کے سزا سنا دی، پھر آپ نے خان صاحب کو سزا، اگر ساتھ مذاکرات بھی چل رہے ہیں اور یہ آپ کیا کہتے ہیں مسل ہمیں دکھا رہے ہیں اپنا، تو کہیں نہ کہیں آبویسلی ہمارے دل میں بھی ہنچ جائے گا یار کیا مطلب ہم تو خاموش ہو کے بیٹھ گئے، ہم تو احتجاج نہیں کر رہے، ہم تو کوئی اس وقت سڑکوں کو پہ نہیں کر رہے، لیکن وہ جو اپنی کارروائی وہ کرتے جا رہے ہیں. سو آبویسلی دونوں فریقین کو کہیں نہ کہیں بیلنس تو کرنا پڑے گا. سو اگر یہ دونوں چیزیں کیری آن ہو جاتی ہیں، القادر کا فیصلہ آتا ہے تو ہم بھی سوچیں گے یار کہ ہم کھڑے کا. سو آج 2 چیزوں کو آج اگلی میٹنگ میں جس وقت مذاکرات ہوں گے وہ 2 چیزیں ریٹن میں آ جائیں گی. اس کے بعد اگر اس طرح کی کوئی معاملات آتے ہیں تو میرے خیال میں کہیں پارٹی بھی کنسیڈر کرے کہ گورنمنٹ سیریس نہیں ہے اینڈ دے ڈونٹ ریلی وانٹ دیز تھنگس ٹو گو آن. اینڈ آئی تھنک یہی آپ اس چیز کا ہی ویٹ کر رہے ہیں. بہت شکریہ سینیٹر صاحب وقت نکالنے کے لیے کہ آپ ریٹن میں دیں. اب چونکہ آپ تیار ہو گئے ہیں تو پھر گورنمنٹ بھی اس پہ کوئی اگر آپ سے نیگوشیٹ کرتی ہے تو پھر پتہ چل جائے گا کہ وہ سیریس ہے یا پھر نہیں ہے. بہت شکریہ بہرحال وقت دینے کے لیے. یہاں پہ ایک بریک لیتے، بریک سے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، فارمر منسٹر اور کرنٹلی ممبر قومی اسمبلی نوید قمر صاحب. بہت شکریہ نوید قمر صاحب، آپ نے وقت نکالا. آپ لوگوں کی ظاہر ہے کہ کچھ ریزرویشنز تھیں نون لیگ کے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا اس کے اوپر، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ چیزیں پوری نہیں ہوئی ہیں، چاہے بجٹ سے پہلے بات چیت یا اعتماد میں لینا ہو، ارسا کا معاملہ ہو چیئرمین کا، یا پھر دیگر معاملات. اب سے کچھ دیر پہلے ہم دیکھا کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے پریس کانفرنس کر کے کہا ہے کہ کوئی ایسے ایشوز نہیں ہیں ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، جو بھی ایشوز تھے وہ ریزالو ہو چکے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی صرف اپنے پولیٹیکل گین کے لیے یہ نیریٹو بلڈ کر رہی ہے. آپ پولیٹیکل گین کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ ایک ملٹی پارٹی سپورٹ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. حالانکہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے ووٹوں سے یہ گورنمنٹ آئی اور آج بھی اس کی میجورٹی ہم سب کے ووٹ ملا کے پھر ہوتی ہے. اور اس میں جب آپ ملٹیپل پارٹیز کی حکومت ہوتی ہے تو یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے جس میں ایشوز ہیں. ایک تو ہمارے وہ ایشوز ہیں جو کہ اوریجنل جو ڈاکیومنٹ تھی اس میں لسٹ آؤٹ کیے گئے تھے، جس میں سے کچھ پہ امپلیمنٹیشن ہوئی اور کچھ پہ کم از کم خاطر خواہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. اور پھر ڈے ٹو ڈے بیسس پہ گورنمنٹ پالیسیز آتی ہیں. ظاہر ہے کہ اس کے لیے اگر لیجسلیشن چاہیے تو ان کو پھر ووٹوں کی ضرورت پڑتی ہے، اور پھر وہ ووٹ اگر آپ سب کی مشاورت سے وہ پالیسی نہیں بنائیں گے تو پھر ان ووٹ کو لینے میں بھی دقت پیش آتی ہے. تو اس وجہ سے یہ ایک پروسیس ہے جو کہ چلتا ہے. اب آپ اس کو گلاس اوور کر دیں یا اس کو ڈاؤن پلے کریں وہ الگ بات ہے، لیکن جو ایشوز ہیں وہ اپنے جگہ پہ، اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نیسسرلی ایسے ایشوز ہوں جو کہ ڈیل بریکرز ہوں، بٹ کم از کم ان کو ریزالو کرنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے اور ٹائملی ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا، اختلافات آپ کے ذرے کہ جو بھی ریسنٹلی میری ٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی ہے اس پر بھی ہیں کہ آپ کو اس پہ لوپ میں نہیں لیا گیا، لیکن ابھی آپ نے ذکر کیا کہ کچھ ایشوز ہمارے ہوئے تھے ریزالو ہیں لیکن کچھ ایشوز چل رہے ہیں.
غالباً پنجاب میں آپ لوگوں کے کافی ایشوز ہیں جس پہ گورنر پنجاب بھی وقتاً فوقتاً نشاندہی کرتے رہتے ہیں. کون سے ایسے ایشوز ہیں جس کو ابھی تک نون لیگ ریزالو نہیں کر رہی؟ کیونکہ وقت تو آپ لوگوں نے دیا ہے ان کو, میٹنگز بھی ہوئی ہیں, ساگدار صاحب بھی اس میٹنگ میں موجود تھے, تو وہ ریزالو کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ کچھ ایشوز ایسے ہیں جو کہ فوری طور پہ ریزالو ہو سکتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو کہ وقت لیتے ہیں, یا ایک مائنڈ سیٹ کا ایشو ہوتا ہے کہ اگر آپ وہاں مثلا پنجاب میں جو مسئلہ آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر پنجاب کی حکومت, کیونکہ ہماری ڈیل فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ نہیں تھی, ہماری ڈیل مسلم لیگ نواز کے ساتھ تھی, تو اس میں وہ اگر حصہ سمجھیں اپنے آپ پیپلز پارٹی کو اپنے الائی سمجھے تو پھر تو مسئلہ ہی ختم ہو جاتا ہے نا. مسئلہ تب آتا ہے جب آپ کو محسوس ہوتا ہے یا آپ کی پارٹی کو اس صوبے میں محسوس ہوتا ہے کہ ہم بھی اپوزیشن میں ہیں, کیونکہ ان کو ضرورت نہیں ہے ان ووٹوں کی, ان کی اپنی میجورٹی ہے, تو پھر وہ وہی والی ٹریٹمنٹ دیتے ہیں جو کہ دوسرے جو پارٹیز ہیں اپوزیشن میں ان کی ہوتی. سو اٹس اے میٹر آف ریزالونگ اٹ ٹائم ٹو ٹائم. ہم اپنے جو ہے ان کے ساتھ میٹنگز بھی کرتے ہیں, ان سے بات چیت بھی ہوتی ہے, کوشش ہوتی ہے کہ مسئلے وہیں کے وہیں ریزالو ہوں. لیکن ایک چیز یہ بھی کہی جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی نے کابینہ میں حصہ نہیں لیا یا وہ نہیں بنے. ریسنٹلی بھی شہباز شریف صاحب نے اپنی اس خواہش کا اظہار کیا, پھر انہوں نے بارہا کوشش کی کہ آپ لوگ بھی اس میں شمولیت اختیار کریں. پنجاب میں بھی آئی تھنک اٹس لائک وائز کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ پنجاب میں بھی اپنا حصہ لیں. آپ جب حصہ لے نہیں رہے تو ان کی طرف سے اعتراض آتا ہے, تو پھر آپ لوگ کوسچنز کیوں ریز کرتے ہیں کہ ہمیں لوپ میں نہیں لیا گیا, ہمارے ساتھ ہمیں کانفیڈنس میں لے کے چیزیں نہیں کی گئی؟ نہیں, یہ تو پھر آپ نہیں سمجھنے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں نا. نہیں یہ سر میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ نون لیگ کی طرف سے اعتراض آتا ہے. نہیں, ایون نون لیگ کو بھی بات یہ دیکھنی ہے کہ چلیں آپ حکومت میں ہیں, آپ پالیسیز بناتے ہیں, آپ کریں نا, لیکن پھر ہمارے پاس ووٹوں کے لیے نہ آئے نا. جب کوئی ایسی پالیسی ہوتی ہے جو آپ خود کرتے ہیں, آپ کا پریروگیٹو ہے, آپ چل کے کریں, لیکن اس کے لیے اگر لیجسلیشن چاہیے تو پھر آپ کے پاس اپنی میجورٹی تو ہے نہیں, تو کسی طریقے سے وہ ووٹ حاصل کر لیں, ہمیں لوپس میں نہ رکھیں. لیکن اگر ہماری سپورٹ چاہیے, ہمارا ووٹ چاہیے کسی قانون کو پاس کرنے کے لیے سینٹ میں یا نیشنل اسمبلی میں, تو پھر ہمیں اس کا حصہ ہونا چاہیے, ورنہ ہم اگر نہیں Are you optimistic about it کہ نون لیگ اب کی بار جو ہے ہم کیسے ووٹ دیں گے؟ Are you optimistic about it کہ نون لیگ اب کی بار جو ہے وہ آپ لوگوں کی بات سن کے مکمل طور پہ ایشوز ریزالو کرے گی؟ نہیں, I didn't understand. Are you optimistic about it نوید قمر صاحب کہ نون لیگ جو ہے وہ آپ لوگوں کے مسائل ایک ہی دفعہ میں, تمام مسائل جو تمام آپ کی ریزولوشنز ہیں, ایک دفعہ میں مسائل حل ہونے نہیں, ایک دفعہ میں مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں, ان دا سینس کہ اگر کل کو ایک نئی پالیسی آتی ہے, ایگزیکٹلی ٹائم ٹو ٹائم میری ٹائم والی لے لیں یا کوئی بھی, تو ظاہر کہ اس پہ اگر وی آر ناٹ ان دا لوپ تو پھر ہماری سپورٹ نہ ایکسپیکٹ کریں نا. ٹھیک. یہ تو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوگا. ہاں جی سر, سوری ٹو کٹ یو ہیئر, بٹ another thing that I want to ask here, ابھی ہم نے دیکھا کہ ندیم افضل چند صاحب کی طرف سے ایک بیان آیا کہ پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں وہ اشارے دے رہے ہیں اتحاد کے. ظاہر ہے ایک کوشش پیپلز پارٹی کی طرف سے الیکشن سے پہلے اور ڈیورنگ دیٹ ٹینور جب بنی نہیں تھی حکومت, کیا گیا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے آپ کو واقعی اشارے دے رہے ہیں؟ نہیں, آئی ڈونٹ نو کہ اشارے دے رہے ہیں یا نہیں, یا کیا آیا وہ اس پوزیشن میں بھی ہیں کہ اشارے دے سکیں. پی ٹی آئی والے خود کارنرڈ ہیں کافی حد تک, کچھ ان کے اپنی وجوہات ہیں اور کچھ باہر سے ہیں, بٹ اس سٹیج پہ میں وہ نہیں دیکھ رہا کہ پی ٹی آئی اس پوزیشن میں کہ ہم اور پی ٹی آئی مل کے یا گورنمنٹ یا اپوزیشن میں رہیں. لیکن وقت کے ساتھ یہ چیزیں چینج بھی ہو سکتی ہیں نا, سیاست میں تو کوئی حد پہ آخر نہیں ہوتا, لیکن ڈاؤن دا روڈ اینی تھنگ کین ہیپن. تو رائٹ ناؤ اٹس ناٹ ان دیٹ لسٹ, لیکن اینی تھنگ کین بی ہیپننگ
कुछ भी हो सकता है क्योंकि इट्स पॉलिटिक्स. हाँ. Another thing, Naveed Qamar साहब, that would be probably my last question to you is that कि आप भी member हैं उस कमेटी के जो negotiate कर रही है या table talk कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ. Now from your side you want them to write down and give you that exact thing जो वो चाह रहे हैं या जो भी उनकी डिमांड्स हैं. अब से कुछ देर पहले ओनाबाज बप्पी साहब मेरे साथ मौजूद थे. उन्होंने कहा कि हमें ये कह दिया गया है खान साहब की तरफ से कि आप लिख के दे दें जो भी आपकी प्री सीट है वो आप उसे राइट इट डाउन एंड देन गिव इट टू द कमेटी. तो अगर ये हो जाता है तो आपने पहले भी कहा कि डेडलॉक मौजूद नहीं है, लेकिन उनका एक शिकवा शिकायत ये है कि मुलाकात नहीं कराई जा रही है. अब इससे कोई ब्रेक थ्रू निकल सकता है बिफोर 31st और टिल 31st जनवरी? 31st to me is not a very strict deadline in the sense कि अगर कुछ चीज़ अचीव करनी है तो 31st से पहले हो या बाद में उसे क्या फर्क पड़ता है. लेकिन हाँ, अगर मेरा ख्याल है कि एक दफ़ा राइटिंग में चीज़ें आ जाएं तो इट विल बी अ स्टेप फॉरवर्ड. कम से कम एक कंक्रीट चीज़ सामने होगी जिस पे फिर बात हो सकती है ना कि दिस इज पॉसिबल, दिस इज नॉट पॉसिबल, दिस इज नाउ, दिस इज लेटर. वो सारी चीज़ें होंगी, लेकिन वो सामने आ जाए तो बेहतर है. ठीक. और आप समझते हैं कि इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग सीरियसनेस भी दिखा रहे हैं क्योंकि नून लीग के कुछ वज़रा ने इल्ज़ाम लगाया है कि वो सीरियस नहीं है. ओनाबाज बप्पी साहब जब मेरे साथ मौजूद थे वो कह रहे थे कि गवर्नमेंट के लोग सीरियस नहीं हैं. वो लोग जो नेगोशिएटिंग कमेटी में नहीं है उनके बयानात पे मैं ना ही कमेंट करूं तो बेहतर है. बेहतर ये होगा कि जो लोग जिनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है गवर्नमेंट की साइड पे या अपोजिशन की साइड पे, वो आपस में बैठ के इन इश्यूज को रिजॉल्व करें. बाहर का इन्फ्लुएंस जो है वो इसको डिरेल भी कर सकते हैं. इस चीज़ को भी क्लियर कर दें कि एक प्रेशर की बात की जा रही है कि गवर्नमेंट पे शायद इस वक्त प्रेशर एक आया है बाहर से. मैं डायरेक्टली भी पूछ लेती हूँ. डोनाल्ड ट्रंप साहब हल्फ उठाने वाले हैं 20 को और आपने कल देखा ही होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने. उमर अयूब साहब भी मौजूद थे, सलमान अकरम राजा साहब भी मौजूद थे. उन्होंने कहा जी हम कॉल वापस नहीं ले रहे बल्कि चल रही है. अब आई डोंट नो ये कहाँ चल रही है जो सिविल नाफरमानी की कॉल है. लेकिन अगेन आपको लगता है कि दिस इज वट एवर इज गोइंग ऑन इट्स अंडर द प्रेशर, जो एक प्रेशर बाहर से आ रहा है? और नहीं, फॉरेन प्रेशर मतलब अमेरिकन प्रेशर. ये खुश फहमी है पीटीआई की कि अमेरिका जो है वो आके और गन पॉइंट पे पाकिस्तान से कहेगा कि इमरान खान को छोड़ दो. थिंग्स डोंट वर्क दैट वे. दैट्स नॉट अ सीरियस. वो अपने लोगों को थोड़ा सा हौसला देने के लिए इस किस्म की बातें फ्लोट करते हैं. आई डोंट थिंक दैट इज सीरियस. एक हार्ड लाइन पोस्चर रखना भी उनका एक जो है वो इंटरनल पॉलिटिक्स का उनका हिस्सा है. लेकिन बात वही होगी जो कि टेबल पे होगी, सामने होगी, प्रेफरेबली इन राइटिंग. चले, आई होप कि ये जो सामने बात होगी, जो टेबल पे बात होगी, इससे कोई ब्रेक थ्रू हो जाए, कोई बर्फ पिघल जाए ताकि कुछ इस्तेहकाम लाया जा सके. बहुत शुक्रिया नवीद कमर साहब, आपने वक्त निकाला. नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया है. कल फिर मुलाकात करेंगे. अल्लाह हाफ़िज़.